अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी के लिए एक बहुत ही खूबसूरत वीडियो लेकर आया हूँ और आज की वीडियो के अंदर बताऊँगा कि ये 3 तारीख को 3 जून को जो एक बड़ी आफत आने वाली थी, एक बड़ा तूफ़ान आने वाला था, वो किस तरह से टल गया, क्या वजह रही, क्या राज की बात है, वो सारी बातें बताऊँगा। अगर आप मुसलमान हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपको मुसलमान होने पर फ़ख्र महसूस होगा। वैसे तो मुसलमान होना ही फ़ख्र की बात है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जब आज की वीडियो आप देखेंगे तो यकीनन आपका दिल मचल जाएगा और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इसलिए गुजारिश करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी बेहतर जानते हैं इस बारे में कि मुंबई जो है वो यकीनन समुंदर के बिल्कुल किनारे पर है और मुंबई का नाम ज़बां पे आते ही यकीनन समुंदर याद आता है। और समुंदर क्यों ना याद आए जिस समुंदर के ऊपर हाजी अली बाबा की हुकूमत चलती है। यानी मेरे प्यारे दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि जो अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं, जो अल्लाह के वली होते हैं, उनका डायरेक्ट कनेक्शन होता है मदीने वाले से, उनका डायरेक्ट कनेक्शन होता है अल्लाह से। और यकीनन आला हज़रत का आपने वो शेर तो सुना ही होगा कि चाहे तो इशारों से अपने काया ही पलट दे दुनिया की, ये शान है उनके ग़ुलामों की, तो सरकार का आलम क्या होगा। तो इसीलिए घबराया मत करो मेरे प्यारे दोस्तों। अल्लाह के जो महबूब बंदे होते हैं, जो अल्लाह के वली होते हैं, अल्लाह ताला यकीनन उनको ऐसी हुकूमत दे देता है, ऐसी ताकत दे देता है कि यकीनन उनकी मर्ज़ी के बगैर तो हवा भी नहीं चलती है। तो आप सोच लीजिए कि जो आंधी आ रही थी, तूफ़ान आ रहा था, कैसे उनकी मर्ज़ी के बगैर आ जाता। यानी मेरे प्यारे दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि हाजी अली बाबा की दरगाह वो दरगाह है जहाँ पर मेरे प्यारे दोस्तों समुंदर के अंदर चाहे कितनी भी बड़ी लहरें आ जाएं, चाहे कितना भी तूफ़ान आ जाए, लेकिन उनकी सीढ़ी से ऊपर पानी नहीं पहुँच पाता है। और ये मैं बात अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, यानी मैं मुसलमान हूँ इस वजह से नहीं कह रहा हूँ। मेरे कहने का मतलब ये है कि गैर मुस्लिम खुद अपनी ज़बान से इस बात को कहते हैं कि आज तक इनकी चौखट से ऊपर पानी नहीं आया है, चाहे समुंदर में कितना भी तूफ़ान आ जाए, कितनी भी बड़ी लहरें आ जाएं। यहाँ तक कि हमारा अकीदा है कि पूरा मुंबई ही क्यों ना डूब जाए, लेकिन हाजी अली बाबा की दरगाह की जो सीढ़ी है उससे ऊपर पानी नहीं आ सकता है। और मेरे प्यारे दोस्तों, ये हाजी अली बाबा की जिंदा करामत में से, यानी पूरी दुनिया इस चीज़ को अपनी आंखों से देखती है और यकीन करती है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये हाजी अली बाबा की बहुत ख़ास करामत है और यकीनन ये जो करामत है ये बहुत ही ज़्यादा मशहूर भी है। मेरे प्यारे दोस्तों, साइंटिस्ट भी यकीनन सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि ऐसा क्यों होता है, यानी क्या वजह है। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, यकीनन इंसानी समझ इसको नहीं समझ सकती है, क्योंकि जहाँ पर इंसानी समझ की हद ख़त्म होती है वहीं से अल्लाह के वलियों की शुरुआत होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, इसीलिए घबराया मत करो। वलियों का जो अकीदा होता है ना, यकीनन ऐसा अकीदा होता है, इतना मजबूत अकीदा होता है ना कि वो किसी से नहीं डरते हैं सिवाय अल्लाह के। अल्लाह के सिवा उन्हें किसी का भी खौफ नहीं होता है और यही अल्लाह के वलियों की शान है। मेरे प्यारे दोस्तों, हम बड़े खुशनसीब हैं कि हम अल्लाह के महबूब बंदों के चाहने वाले हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के जो वली होते हैं वो हर हाल में खुश होते हैं जिस हाल में यकीनन अल्लाह उनको रखता है। आइए मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को एक वाक़या सुना देता हूँ जो यकीनन आपके ईमान को ताज़ा कर देगा। मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो वाक़या ये हुज़ूर आला हज़रत का, यानी सैयदी सरकार इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का। मेरे प्यारे दोस्तों, आज के ज़माने में अगर कहीं सफ़र करना हो तो जहाज़ के ज़रिए, प्लेन के ज़रिए हम यहाँ से वहाँ हज़ारों किलोमीटर यकीनन घंटों के अंदर तय कर लेते हैं। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं बात करूँ तो 100 से 150 साल पहले यकीनन जहाँ भी आपको जाना होता था तो पानी वाला जो जहाज़ होता था उसके ज़रिए यहाँ से वहाँ सफ़र करते थे। एक मरतबा हुज़ूर आला हज़रत अपनी अम्मी जान को लेकर हज या उम्रा के लिए रवाना हुए। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि पहले एरोप्लेन नहीं हुआ करता था, यानी मेरे प्यारे दोस्तों पानी वाले जहाज़ से ही जाना पड़ता था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब हुज़ूर आला हज़रत अपनी अम्मी जान को लेकर पानी वाले जहाज़ में बैठ गई तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब पानी वाला जहाज़ समुंदर के बीचों बीच पहुंचा, आप सभी जानते हैं कि समुंदर के अंदर कभी भी हालात बदल सकते हैं, कभी भी यकीनन आंधी तूफान आ सकता है, बड़ी बड़ी लहरें उठ सकती हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसा ही देखने को मिला। यानी मेरे प्यारे दोस्तों, जब पानी वाला जहाज़ समुंदर के बीचों बीच पहुंच गया, बहुत तेज़ का तूफान आ गया और ऐसी हालत हो गई कि ऐसा महसूस होने लगा कि यकीनन कश्ती जो है, पानी वाला जो जहाज़ है वो यकीनन डूब जाएगा। यानी मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी नाव के अंदर बैठा हुआ था वो ये समझ गया था कि अब हमारी मौत होने वाली है। मेरे प्यारे दोस्तों, हुज़ूर आला हज़रत की जो अम्मी जान थी वो भी बड़ा परेशान थी और वो हुज़ूर आला हज़रत को यहाँ से वहाँ ढूंढने लगी। और जब हुज़ूर आला हज़रत को उनकी अम्मी जान ने देखा तो मेरे प्यारे दोस्तों, उनकी अम्मी जान यकीनन देख के हैरान हो गई कि पूरे नाव के अंदर जितने भी लोग हैं वो यकीनन परेशान हैं और उनके जान के लाले पड़ रहे हैं, लेकिन हुज़ूर आला हज़रत जो है वो बिल्कुल इत्मीनान है,
انہیں کسی کا بھی خوف نہیں ہے, کسی کا بھی ڈر نہیں ہے. تو حضور اعلیٰ حضرت کی امی جان ان کے پاس جاتی ہیں اور ان سے بولتی ہیں کہ اب یہ جو ناؤ ہے یہ ڈوبنے والی ہے اور ہم سبھی مرنے والے ہیں. جس طریقے سے طوفان آ رہا ہے یقیناً کوئی بھی نہیں بچنے والا ہے. لیکن میرے پیارے دوستوں, حضور اعلیٰ حضرت کا عقیدہ دیکھیے, حضور اعلیٰ حضرت کی محبت دیکھیے اور ان کا صبر دیکھیے. حضور اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ امی جان گھبراؤ نہیں, میں نے مدینے والے سے کہہ دیا ہے کہ آنے دو یا ڈبو دو, اب تو تمہاری جانب, کشتی تمہیں پہ چھوڑی, لنگر اٹھا دیے ہیں. البحر علاول موجو تگا من بے کس طوفان ہو شربا, مجھدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا, موری نیا پارے لگا جانا. میرے پیارے دوستوں, حضور اعلیٰ حضرت کا عقیدہ دیکھیے, ان کی یقیناً محبت دیکھیے. یقیناً وہ کسی سے خوف نہیں کھا رہے تھے, صرف اور صرف صبر کر رہے تھے اور وہ ہر حال میں یقیناً راضی تھے اللہ سے. اللہ جس حال میں بھی رکھے گا انہیں منظور ہے. اور میرے پیارے دوستوں, جس کا کنیکشن مدینے والے سے, اس کو کون سا طوفان یقیناً پانی میں ڈبا سکتا ہے. حضور اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ امی جان گھبراؤ نہیں, ہمیں کچھ نہیں ہونے والا ہے. اور میرے پیارے دوستوں, ویسا ہی ہوا جیسا کہ حضور اعلیٰ حضرت نے فرمایا تھا. لیکن میرے پیارے دوستوں, اس پانی والے جہاز میں اگر حضور اعلیٰ حضرت موجود نہ ہوتے تو یقیناً ہو سکتا تھا کہ وہ پانی والا جہاز پانی میں ڈوب جاتا. میرے پیارے دوستوں, یہ اللہ کے محبوب بندوں کی شان ہے. اللہ کے جو محبوب بندے ہوتے ہیں ان کی مرضی کے بغیر یقیناً میرے پیارے دوستوں ہوائیں نہیں چلتی ہیں, طوفان نہیں چلتا ہے. میرے پیارے دوستوں, ہم مسلمان بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم لوگ بھارت میں رہتے ہیں, انڈیا میں رہتے ہیں, ایسی جگہ پر رہتے ہیں جہاں پر اللہ کے بے شمار ولی آرام فرما رہے ہیں. میرے پیارے دوستوں, جب حاجی علی بابا کا نام لے لیا, جب حضور اعلیٰ حضرت کا نام لے لیا, تو میرے پیارے دوستوں ہم خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو کیسے بھول جائیں, یعنی غریب نواز سرکار کو کیسے بھول جائیں. میرے پیارے دوستوں, ان کی تو یہ کرامت تھی جس کو یقیناً غیر مسلموں نے بھی دیکھا تھا کہ ان کے ایک اشارے پر انا ساگر کا پانی ان کے کاسے میں آ گیا تھا. تو میرے پیارے دوستوں, یہ تو اللہ کے ولیوں کی شان ہے اور یقیناً یہ ہم زمانے بھر سے دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں, کتابوں میں پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں. اور یہی چیز ہمیں ممبئی کے اندر بھی دیکھنے کو ملی. یقیناً بہت بڑا طوفان آیا, کسی نے بتایا کہ 3 بجے آئے گا, کوئی بولا 4 بجے آئے گا. یقیناً ہر کوئی ڈر گیا تھا, ہر کوئی خوف کھا رہا تھا. لیکن یقیناً جو مسلمان ہوگا, جس کا یقین اللہ کے اوپر ہوگا, جس کا یقین مدینے والے پر ہوگا, جس کا یقین اللہ والوں پر ہوگا, میرے پیارے دوستوں وہ گھبرایا نہیں ہوگا. آپ سوچ لیجئے میرے پیارے دوستوں, ممبئی سے صرف اور صرف 100 سے 150 کلومیٹر پر وہ طوفان موجود تھا. لیکن میرے پیارے دوستوں اس کا رخ بدل گیا, وہ یقیناً ممبئی کے اندر داخل بھی نہ ہو پایا. میرے پیارے دوستوں, یہ اللہ والوں کی شان ہے. اس لیے فخر سے کہا کرو کہ ہم مسلمان ہیں. اللہ تعالیٰ کا ہم پر اتنا بڑا احسان ہے, اتنا بڑا احسان ہے کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان تو بنایا, پھر نبی کی امت میں پیدا کر دیا. اس سے بڑی خوش نصیبی ہمارے لیے کیا ہوگی کہ ہمیں صحیح عقیدے میں پیدا کیا, اللہ والوں کا چاہنے والا بنایا. دوستو, یہ تو ہمارے لیے فخر کرنے والی بات ہے. بس اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر اتنے احسانات کیے تو وہ ہماری دنیا و آخرت سنوار دے, یعنی جب ہماری موت ہو تو ہماری زبان پر یقیناً کلمہ ہو. میرے پیارے دوستوں, ولیوں کی کرامت پسند آئی ہے, حضور اعلیٰ حضرت کی کرامت پسند آئی ہے, تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا. فیس بک, واٹس ایپ, بھائی بہن, رشتہ دار, پڑوسی, جہاں تک اس کے وہاں تک. اور صبر کرنا سیکھیے, ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور جس طریقے سے اللہ والے ہر حال میں خوش رہتے ہیں اسی طریقے سے خوش رہنا سیکھیے. میرے پیارے دوستوں, جانے سے پہلے وہی ہر بار کی طرح, اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل آئی لو مدینہ کو سبسکرائب نہیں کیا, چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجئے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. چلیے دوستوں, میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ. نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی, نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی, بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی. نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی,
نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔